वलियसिल रहमा, सिला रहमी, अच्छे काम, इंसानियत के काम। ये मत सोचो कि ये काम खाली बड़े बड़ों से, तंजीमों से। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्रा वद्दर्रा, खुशहाली में, तंग दस्ती में। जैसे उसरा के मौके पर अबू बकर पूरी दौलत दिए, उमर फारूक आधी दौलत दिए, उस्मान गनी 800 ऊँट सा सामान के दिए। एक गरीब सहाबी दिन भर मजदूरी करके लाके शामिल हो गए। अगर मालदार 100 रुपया खर्च करता है, गरीब 10 रुपया भी खर्च करता है, अल्लाह ताला उसको अजर। और ये आदत सिर्फ जुमा और जुमा के लिए नहीं बनाओ, ये आदत रमजान के लिए नहीं बनाओ। अल्लाह के नबी की हदीस है, रोजाना रोजाना, सही बुखारी की हदीस है, हजरत अबू रज़ा हदीस के रावी हैं, मा मिन यौमिन युस्बिहु इब्नु आदम, आदम का जो भी बच्चा सुबह करता है, 2 फरिश्ते उसके साथ सुबह करते हैं। एक कहता है अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खल्फा, अल्लाह जिसने दिया तू दे दे, रोजाना। बल्कि अपने घर अल्लाह के नाम एक डब्बी बनाओ, उसके अंदर रुपया, 10 रुपया, 20 रुपया, रोजाना दुकान का शटर बंद करने से पहले आपकी कमाई में 100 रुपया कमाया है, 5 रुपीज, ओनली 5 रुपीज, 5% अल्लाह को बिजनेस पार्टनर बना लो। ये 5 रुपीज मेरा नहीं है, मेरे रब ने मुझे 100 रुपया दिया है, मेरे रब के नाम आज मैं ये 5 रुपीज डाल रहा हूं। 5% देखो, एक महीने के अंदर, एक साल के अंदर अल्लाह तबारक व तआला कैसी दौलत दे देंगे। क्यों? कोई दुआ दे ना दे, अरे अल्लाह के नबी ने गारंटी दी, फरिश्ता दुआ देता है। लिहाजा फरिश्ते की दुआ की नीयत से हम वीकली 6 डेज अपने बच्चों के लिए खर्च करते हैं। कभी वीकली, एवरी संडे हम अपने बच्चों के अंदर ये जज्बा, बेटा हर दिन आप चॉकलेट के लिए, अपनी इसके लिए ले जा रहे हो, आज अल्लाह के नाम डाल दो बेटा। या कम से कम बेटा ये 2 चॉकलेट, एक चॉकलेट तुम खाओ, एक चॉकलेट तुम्हारे क्लोज फ्रेंड को दे दो, ताकि बच्चे के अंदर एक सखावत का जज्बा, इशारा और कुर्बानी का जज्बा। और ये मत सोचो रोजी जो मिल रही है हमारी अपनी मैंडेट की बुनियाद पर, अपनी इसकी बुनियाद पर नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हल तुनसरून व तुरज़क़ून, अरे तुम्हें क्या मालूम है, तुम्हारी मदद की जा रही है, तुम्हें रिज़्क़ दिया जा रहा है, बिदुआफ़ाइकुम, तुम्हारे माशरे के कमजोरों की वजह से। कभी साहूकार को भी रिज़्क़ मिलता है उसके एम्प्लॉय की वजह से, उसके कमजोरों की वजह से, उसके उन लोगों की वजह से। तो कभी इन गरीबों की वजह से भी रिज़्क़ मिलता है, कभी अपने एम्प्लॉय के लिए भी। और याद रखो, हम अगर अपने भाई के बारे में अच्छा सोचेंगे, रब हमारे बारे में अच्छा सोचेगा। हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जामे तिर्मिज़ी की लंबी हदीस है, वल्लाहु फी औनिल अब्द मा काना अल अब्द फी औनि अखी। अरे हम अपने भाई के बारे में अगर मदद कर सकते करो, मदद नहीं कर सकते हैं, कुरान कहता है सिफारिश करो। हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इश्फाउ तुजिरू, सिफारिश करो अजर पाओ। भाई आपने मुझसे उम्मीद लगाया था, मैं इस वक्त 100 रुपए भी आपकी मदद नहीं कर सकता। हाँ मेरा एक दोस्त है, ठीक है मैं उसको कॉल कर देता हूं, मैं उस तक आपकी गुर्बत, आपकी बीमारी, आपके परेशानी की खबर पहुंचा देता हूं। इस नीयत के साथ मेरे एक फोन जाएगा, मेरा भाई मेरी आवाज पर इस गरीब की मदद करेगा, भाई को उसके मदद करने पर अजर मिलेगा, आपको एक कॉल करने पर अजर मिलेगा। ये सब अपने आप को श्रीमंत बनाने, अपने आप को मालदार बनाने के लिए, कभी पैसा खर्च करके, कभी सिफारिश करके, कभी कमजोरों का सहारा बन करके, कभी रोजाना अल्लाह के नाम 5-10 रुपए डाल करके, कभी एक दूसरे की मदद करके। पता चला फला भाई बीमार है, हम अपने बैग के जरिए उसको हॉस्पिटल तक पहुंच करके उस भाई के पास बैठे, उसके लिए दुआ की, अल्लाह इसकी बीमारी को दूर कर दे, अल्लाह इसकी तकलीफ को दूर कर दे, इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है। तो ये सारे जराए मेरी और आपकी नजात का, जब मैं और आप अच्छे काम करेंगे ना, अल्लाह का वादा है, अल्लाह तबारक व तआला का वादा है
کیا وعدہ ہے؟ من عمل صالحا من ذکر او انثى، جو بھی اچھے کام کرتا ہے، اچھے کام کرنے والا مرد ہو یا عورت، فلنحيينه حیاتا طیبہ، ہم اچھی زندگی دیں گے۔ اللہ یقیناً اچھی زندگی، اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے۔ بس ہمارے روز مرہ کے معاملات میں تھوڑی سی تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ دلوں کو چھوٹا نہ کریں، پریشان نہ ہو، حالات سے مت گھبرائیں، حالات کا مقابلہ اللہ کی ذات سے قربت بڑھاتے ہوئے تہجد کی نماز، اشراق کی نماز، سنن اور نوافل، کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق 2 رکعت نماز کے لیے آپ مسجد میں آ گئے، وضو کیا اور نماز پڑھا، اللہ کے نبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن عبدک وابن امتک، اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا لڑکا ہوں، تیری باندی کا لڑکا ہوں، والخیر فی کلہ فی یدک، اللہ سارے بھلائیاں تیرے ہاتھ میں۔ اس دعا کو کر کر اللہ سے گڑ گڑاؤ، اللہ یقیناً راستے کھول دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ مجھے کہنے زیادہ، آپ کو سننے زیادہ، اللہ مجھے اور آپ کو ان بدلتے ہوئے حالات میں اللہ میرے اور آپ کی جان مال کی حفاظت فرمائے، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک بنائے، ایک بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے جس سے رب العالمین تو راضی ہو جائیں، ہمارے کاروبار میں ترقی مل جائے، ہماری بیماریاں دور ہو جائیں، ہمارے پریشانیاں دور ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم میں جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ جو بیمار ہیں، جہاں بھی بیمار ہیں، اللہ سارے بیماروں کو شفا کلی عطا فرما۔ بہت سارے ہاسپٹلوں کے اندر ہیں، اللہ تعالیٰ ان سارے مریضوں کو شفا کلی عطا فرما، صحت کاملہ عاجل نصیب فرما۔ ہمارے ایک بھائی جن کا کل آپریشن ہونے والا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں بھی شفا کلی عطا فرما، ناگہانی آفات سے بچا، اچانک پیش آنے والے حادثات سے بچا، اللہ ایسی بیماریوں سے بچا جس کو جسمانی طور پر ہم برداشت نہیں کر سکتے، فائنینشیل اعتبار سے برداشت نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ ایسی بیماریوں سے ہماری حفاظت فرما، ہم سب کے آل اولاد کی حفاظت فرما۔ اللہ ہم میں جو بھی پریشان حال ہے، بزنس کے اعتبار سے ہو یا روزگار کے اعتبار سے ہو، اللہ ہر ایک کی پریشانیوں کو حل کرنے والا تو ہے، سارے مشکلات کو دور کرنے والا تو ہے۔ اللہ ظالموں سے بھی تو واقف ہے، مظلوموں سے بھی تو واقف ہے۔ اللہ ظالموں کو ظلم سے باز آنے کی توفیق عطا فرما، جو مظلوم ہے، مجبور ہے، مقہور ہے، اللہ ان کی حالتوں پہ رحم فرما۔ دنیا کی کسی بھی کونے میں مسلمان پریشان حال ہے، اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ تعالی آنے والے حالات کو مسلمانوں کے حق میں سازگار بنا دے، جو فیصلہ آ جائے اللہ مسلمانوں کے حق میں اچھا فیصلہ آ جائے، اللہ سے توفیق عطا فرما۔ اللہ ہماری اسٹیٹ کی حفاظت فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما، یہاں کی گنگا جمنا تہذیب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جو یہاں کے اتحاد کو پارا پارا کرنا چاہتے ہیں، اللہ تو ان ظالموں سے تو نپٹ لے۔ اللہ ہر قسم کے شر و فتن سے اللہ ہماری حفاظت فرما دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔